बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पूरी दुनिया के जिन्नात मोती मस्जिद में आकर कौन सा ऐसा अमल करते हैं कि उनकी हर हाजात उसी वक्त पूरी हो जाती है। इतना पावरफुल अमल है ये। अब तो जिन्नात के साथ साथ इंसान भी शेखुल वज़ाइफ हकीम तारक पीर जी के कहने पर मोती मस्जिद जाकर ये प्यारा अमल करते हैं और लाखों लोग बहुत फैज़ पा रहे हैं। आखिर ये क्या राज है मोती मस्जिद का? शेखुल वज़ाइफ हकीम तारक चुगताई पीर जी कहते हैं कि यहाँ पर 365 वलियों ने अल्लाह की इबादत की है और मोती मस्जिद का एक ऐसा कोना है जहाँ से जन्नत की खुशबू आती है। सुभान अल्लाह। यही वजह है कि पूरी दुनिया के जिन्नात यहाँ पर इबादत करने आते हैं और अपनी मुरादें पाते हैं। और मोती मस्जिद पर जिन्नात का कब्ज़ा है। 24 घंटे में कोई ऐसा वक्त नहीं कि जिस वक्त जिन्नात की बड़ी बड़ी जमातें वहाँ पर इबादत ना करते हों। कोई जमात अल्लाह का ज़िक्र करती है और कोई जमात वहाँ पर कुरान पाक की तिलावत करती है और कोई जमात वहाँ पर नफिल अदा करती है। यानी हर वक्त जिन्नात मोती मस्जिद में इबादत में मसरूफ़ रहते हैं और उसी वजह से इंसानों को वहाँ से फैज़ मिल रहा है। क्योंकि जब इंसान वहाँ पर जाकर जिन्नाती अमल करते हैं यानी जिन नफलों में जिन्नात की जान बसती है और जिन्नात इन नफलों को बहुत पसंद करते हैं और लाखों करोड़ों जिन्नात दूर दूर से यही नफिल पढ़ने के लिए आते हैं। और जब इंसान भी मोती मस्जिद आकर यही नफिल पढ़ता है तो वो तमाम जिन्नात अल्लाह के हजूर उस बंदे के लिए दुआ करते हैं और अल्लाह ताला अपने नेक बंदों और नेक जिन्नात की दुआ को फ़ौरन कबूल फरमाते हैं और फिर वो नेक जिन्नात उस बंदे की ड्यूटी पर लग जाते हैं। यानी अगर उस बंदे की कोई बंदिश, जादू, असरात या फिर नज़र बद या कोई भी रुकावट, कोई भी परेशानी, कोई भी मसला उसकी ज़िंदगी में हो तो वो नेक जिन्नात उसकी ये बंदिश, रुकावट, परेशानियां ख़त्म करवाने के लिए अल्लाह की इबादत में लग जाते हैं। और जब तक उस इंसान की परेशानी ख़त्म नहीं हो जाती तब तक ये नेक जिन्नात उस बंदे के लिए दुआ करते हैं और इबादत इलाही में मसरूफ़ रहते हैं। इसी तरह लोगों को वहाँ से फैज़ मिल रहा है। ये है मोती मस्जिद की शान, फजीलत और अज़मत। अगर आपको भी कोई मुश्किल, परेशानी, बंदिश, जादू, असरात, नज़र बद या किसी भी किस्म की रुकावट हो तो आप एक बार मोती मस्जिद जाकर ये नफिल ज़रूर पढ़ें। जिन्नात बहुत खुश हो जाएंगे और वो फिर आपको खुश रखने की जद्दोजहद में लग जाएंगे और उसी वक्त तक कोशिश करते रहेंगे जब तक आपकी तमाम मुश्किलें हल नहीं हो जाती। जिस मेरे प्यारे अल्लाह वाले बहन भाइयों के साथ जो भी मुश्किल हो वो ये प्यारा अमल ज़रूर करें। अगर आप मोती मस्जिद जाकर करें तो बहुत ज़बरदस्त। और अगर आप कहीं दूर रहते हैं, मोती मस्जिद नहीं पहुंच सकते तो आप अपने घर में भी ये प्यारा अमल कर सकते हैं। आए अब हम आपको ये प्यारा अमल बताते हैं। तवज्जो से सुनिएगा और अच्छी तरह समझ लीजिए और फिर इस प्यारे अमल को शुरू कर दीजिए। इंशाअल्लाह चंद दिन के अमल से आप देखेंगे कि आपकी ज़िंदगी खुशहाल और पुरसुकून होना शुरू हो गई है। जैसे जैसे आप पढ़ते जाएंगे वैसे वैसे मोती मस्जिद के तमाम जिन्नात आपके काम में लग जाएंगे और आपकी पहाड़ बराबर भी मुश्किल मिनटों में हल हो जाएगी। तो आपने ये अमल ऐसे करना है। अगर आप मोती मस्जिद जाकर करते हैं तो फिर आपने असर की नमाज से पहले वहाँ पहुँचकर 2 रकत नमाज नफिल पढ़ने हैं। आपने जब नवाफिल की नियत करनी है तो आपने ऐसे कहना है कि 2 रकात नमाज नफिल तहतुल हाजात, ये आपने ज़रूर कहना है। इस तरह से आपने नियत बांधनी है। उसके बाद आपने सना पढ़नी है, फिर अल्हम्दु शरीफ। उसके बाद जिस वक़्त आपने सूरह फातिहा अल्हम्दु शरीफ पढ़नी है और जब आप इस आयत पर आएंगे इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तो इस प्यारी आयत का आपने बार बार तकरार करना है, बार बार विर्द करना है, बार बार ये आयत आपने पढ़नी है।
جتنی دیر بھی آپ پڑھ سکیں۔ اس کے بعد پھر آگے سے آپ نے سورہ فاتحہ مکمل کرنی ہے، اس کے بعد آپ نے کل شریف پڑھنی ہے، سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ اس طرح سے آپ نے پہلا نوافل پڑھنا ہے۔ دوسرا نفل بھی آپ نے اس طرح ہی پڑھنا ہے کہ جس وقت آپ سورۃ فاتحہ پر آئیں اور اس آیات پر آئیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو اس کی بار بار تکرار کریں، اس آیات مبارکہ کو بار بار پڑھیں جتنی دیر آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد پھر آپ پہلے والے طریقے کے ساتھ مکمل کر لیں، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے، ویسے ہی مکمل سورہ فاتحہ پڑھ کے سورہ اخلاص پڑھ کے آپ رکوع میں چلے جائیں۔ جب آپ 2 نوافل پڑھ لیں، سلام پھیرنے کے بعد آپ نے وہیں پر بیٹھ کر بڑی لگن کے ساتھ، بڑے وجدان کے ساتھ، بھکاری بن کے، فقیر بن کے، عاجز بن کے، منگتے بن کے اللہ کی بارگاہ میں اپنا دامن پھیلا کر آپ نے 100 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی بھی درود پاک آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے جتنی دیر آپ کو نوافل پڑھنے میں لگی ہو اتنی ہی دیر آپ نے اس پیاری آیات کو پڑھنا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اس کو بار بار پڑھنا ہے، بار بار پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے درود پاک پڑھنا ہے اور اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ پھیلا کر، دامن پھیلا کر، بیکاری بن کے، منگتے بن کے، عاجز بن کے، گڑ گڑا کے، رو کی دعا کرنی ہے۔ اور دعا میں آپ نے یہ بات بھی لازمی کہنی ہے کہ یا رب العالمین، میں ان نوافل کا ہدیہ موتی مسجد کے تمام جنات کو پیش کرتی ہوں اور علامہ لاہوتی صاحب کو بھی تحفۃ ہدیہ پیش کرتی ہوں۔ اس کے بعد آپ نے دعا جو اللہ سے مانگنا ہے مانگ لیں اور دعا مکمل کریں۔ انشاءاللہ آپ یہ نفل پڑھ کے آئیں گے، موتی مسجد کے نیک جنات آپ کے کام میں لگ جائیں گے اور چند ہی دنوں کے عمل سے اللہ پاک آپ کی تمام آفتیں، مصیبتیں، پریشانیاں دور فرمائے گا انشاءاللہ۔ گھر میں بھی آپ اسی طرح سے نوافل یہ پڑھ سکتے ہیں۔ تو تہجد کے ٹائم فجر سے پہلے یا فجر کے بعد آپ اس طرح ہی یہ نوافل پڑھ سکتے ہیں۔ معذرت، فجر کے بعد نہیں، ظہر کے بعد آپ یہ نوافل پڑھ سکتے ہیں۔ تو تہجد یا ظہر کے بعد آپ یہ نوافل پڑھ سکتے ہیں۔ اور اگر آپ روز پڑھنے کا معمول بنا لیں گے تو جنات آپ کی خدمت میں آ جائیں گے، آپ کی خدمت کریں گے اور آپ کو بہت بہت مصیبت اور پریشانیوں سے بچائیں گے اللہ سے دعا کر کے۔ بہت ہی پاورفل اور لاکھوں لوگوں کا آزمایا ہوا عمل ہے اور ابھی بھی بہت سی دنیا وہاں پر جا رہی ہے اور اپنی حاجتیں اللہ تعالیٰ سے پا رہی ہے۔ آپ بھی اس پیارے عمل کو کریں اور اپنی زندگی کی تمام پریشانیاں ختم کروائیں۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ پیارا عمل ضرور پسند آیا ہوگا اور آپ اس پہ عمل کر کے اپنی زندگی کو پرسکون بنائیں گے انشاءاللہ۔ اگر آپ کو آپ کی بہن کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دور دور تک شیئر کریں کہ ہو سکتا ہے کہ کوئی اللہ کا بندہ یہ نوافل پڑھے اور اس کی مشکل آسان ہو جائے، تو یہ میرے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ بن جائے۔ آمین، جزاک اللہ۔ اب اپنی بہن کو اجازت دے، کمنٹس میں اپنی رائے سے آگاہ کریں، دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔